बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। नवंबर 2021 को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के दो रुकनी बेंच ने एक फ़ैसला दिया जिसमें दो भाइयों ने दो बहनों की विरासत जो थी वो अपने कब्ज़े में रखी हुई थी और उसके लिए उन्होंने एक गिफ्ट डीड पेश की थी कि उनके अब्बा उनको ये गिफ्ट कर गए हैं। अब मैं यहाँ पर इस हवाले से मेरी वीडियो और छोटे छोटे क्लिप भी अपलोड हो चुके हैं। कल जो मैंने की थी उसमें आप देख भी सकते हैं। आज मैं इसका एक अजमाली जायज़ा लेता हूँ उस पूरे फ़ैसले का। पहली बात तो ये है कि ऐसा कोई भी गिफ्ट, हिबा, तमलीक, बै या दस्तबरदारी जिससे किसी की विरासत ख़त्म हो जाए वो नल एंड वाइड है, वो गैर कानूनी है। दूसरी बात यह है कि इस फैसले में सूट वैल्यूएशन की बात की गई थी कि इन्होंने गिफ्ट म्यूटेशन को कैंसिल कराना है और गिफ्ट की जो सूट वैल्यू है वो 200 रुपये या 250 रखी थी, तो 50,000 से कम हो तो उसकी अपील सुप्रीम कोर्ट में नहीं हो सकती। ये स्टांस था। तो इस हवाले से ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि ये उनका जिस तरह उन्होंने अप्रोप्रिएट समझा प्लेंटिफ ने वो कर दिया, क्योंकि उसकी कोई मॉनेटरी वैल्यू नहीं है। एक और बात जो इस फैसले में हमारे सामने आती है वो ये कि जो म्यूटेशन जो करवाई गई गिफ्ट डीड के ज़रिए, उसमें जिस वक़्त गिफ्ट डीड हो रही थी और उसकी म्यूटेशन करवाई जा रही थी गिफ्ट डीड के ज़रिए, उस वक़्त रेवेन्यू ऑफिसर की ये ज़िम्मेदारी थी कि वो हुक्म देता कि जो डोनर है उसको तस्दीक करने के लिए दो लोग लाए जाएं। वो दो लोग कौन होंगे? नंबरदार उस इलाके का, मेंबर ज़िला कौंसल या यूनियन कौंसल का चेयरमैन या मेंबर वगैरह, जो भी स्पेसिफिकेशन है। तो इस केस में ये नहीं किया गया जिस केस की हम बात कर रहे हैं, यानी निज़ामुद्दीन जो बाप था उसकी तस्दीक के लिए कि ये हिबा कर रहा है, तो वहाँ पर दो लोगों के, वो दो लोग आम लोग नहीं हो सकते थे, नंबरदार या मेंबर ज़िला कौंसल वगैरह हो सकते थे। वो वहाँ पे थंब इंप्रेशन लगाते, अपने सिग्नेचर करते, जो नहीं किया गया। एक और बात जो बड़ी अहम है वो ये कि नोटिस करने चाहिए जब गिफ्ट किया जाता है, तो रेवेन्यू स्टाफ फौरन जो लोग उनके अफेक्टीज हैं, मसलन दो बेटों को वो प्रॉपर्टी दे रहा था तो दो बेटियों को नहीं दे रहा था, तो रेवेन्यू स्टाफ को फौरी तौर पर नोटिस करके उनको बुलाना चाहिए था कि आपके अब्बा जान इन दोनों लोग, दो भाइयों को दे रहे हैं, आपको फ्यूचर में जो बेनिफिट मिलना है उससे महरूम किया जा रहा है। तो फिर वहाँ पर बात खुलती कि ये महरूम करके कुछ और दे रहे हैं प्रॉपर्टी या क्या, क्योंकि ऐसा तो गैर कानूनी अमल होता है। इस केस में ऐसा भी नहीं किया गया कि बेटियों को बुलाकर उनसे कहा जाए, उनको नोटिस किए जाएं कि ये गिफ्ट डीड बन रही है। एक और बात जो सामने आई वो ये आई कि गिफ्ट डीड जो थी उसके बेनिफिशरी दोनों भाई थे, लेकिन अदालत में सिर्फ एक भाई ने आकर स्टेटमेंट दी, दूसरे भाई ने आकर कोई अपना बयान नहीं दिया, ना उसने कोई पावर ऑफ अटॉर्नी जमा करवाया कि मेरी जगह मेरा भाई बयान दे दे जो देना चाहता है। अब पसमानदगान में मां भी थी, दो बेटियां भी थी, दो भाई। मां को भी प्रॉपर्टी नहीं मिली थी। मां को इन बेटियों ने डिफेंडेंट बनाया हुआ था। मां ने जो स्टांस रिटर्न स्टेटमेंट में दिया गया उसको डिसऑन किया और उसने केस में कॉन्टेस्ट ही नहीं किया। ये बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट, यानी कि पंजाब लैंड रेवेन्यू एक्ट का सेक्शन 42 ये कहता है कि जब भी हिबा के तहत म्यूटेशन होगी
تو ریونیو آفیسر یہ آرڈر کرے گا کہ لائے جائیں 2 گواہ، وہ گواہ نمبردار ہو یا ممبر ضلع کونسل ہو۔ وہ بڑے اہم لوگ، سیاسی لوگ ہوتے ہیں، وہ ہر بندے کو جانتے ہیں، تو وہ انہوں نے کیسے تصدیق کرنی تھی کہ تم شرعی طور پر غلط کام کر رہے ہو، اس لیے یہ نہیں کروایا گیا تھا۔ اب یہاں پر ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں کہ یہ جو بھائیوں نے جو بھی گفٹ ڈیڈ بنائی، اس کے گفٹ ڈیڈ کے 3 گواہ تھے۔ جب کیس چل رہا تھا 3 میں سے 2 گواہ فوت ہو چکے تھے، 1 گواہ رانا عظیم زندہ تھا۔ انہوں نے اس کو بھی عدالت میں ٹیسٹیفائی کرنے کے لیے ڈاکومنٹ کو پیش نہیں کیا۔ یہ ساری باتیں اس بات کی دلالت کرتی ہیں کہ یہ ہبہ غلط بنا۔ اب یہ کیس سول کورٹ نے اس کو خارج کر دیا تھا، خواتین کے خلاف کر دیا۔ فرسٹ ایپیلیٹ کورٹ یعنی ڈسٹرکٹ کورٹ نے خواتین کے حق میں کر دیا۔ ہائی کورٹ نے اس پوائنٹ پر خواتین کے خلاف کر دیا کہ خواتین کے وکیل کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ ان کا باپ ذہنی طور پر انسین تھا، ذہنی طور پر درست، اس کا ذہنی دماغی توازن درست نہیں تھا، اس لیے اگر اس سے یہ ڈاکومنٹ تیار کروایا گیا تو یہ غلط ہے۔ تو ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں یہ لکھا کہ یہ ثابت نہیں کر خواتین کے بیٹیوں کے بہنوں کے وکیل صاحب یہ ثابت نہیں کر سکے کہ وہ ذہنی طور پر معذور تھا باپ نظام الدین ان کا۔ اب یہاں پر سپریم کورٹ نے بڑا امپورٹنٹ فیصلہ دیا اس بات کا۔ اس نے کہا جناب یہ فیکٹر ہی نہیں ہے ڈٹرمن کرنا کہ وہ ذہنی طور پر معذور تھا یا نہیں تھا، فیکٹر یہ ہے کہ جناب جب ریونیو آفیسر نے کیوں نہیں 2 ان لوگوں کو بلوا کر اس کی اٹیسٹیشن کروائی، ٹیسٹیفائی کروایا سارا ڈاکومنٹ کہ جناب یہ اپنی بیٹیوں کو دے رہا ہے نمبردار، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ضلع کونسل کا ممبر وغیرہ اتنے آ کر یہاں تھم امپریشن اور دستخط کیوں نہیں کیے، تصدیق کیوں نہیں کی؟ میٹر یہ تھا گویا کہ ہائی کورٹ کا جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا اس کو بھی سپریم کورٹ نے اس پوائنٹ پہ جو انہوں نے کیا تھا اس کو کہا کہ یہ غلط طور پر ڈٹرمن کیا گیا۔ آخر میں آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ یہاں پر روز مرد فراڈ کرتے ہیں، شریعت کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، جب اللہ پاک نے قرآن پاک میں واضح طور پر کہا ہے کہ یہ بیٹیوں کا حق ہے، یہ بیٹوں کا حق ہے، یہ مرد کا حق ہے، یہ عورت کا حق ہے، تو پھر اس سے محروم کرنے کے لیے جو فراڈ کیے جاتے ہیں ہر روز، اس لیے تو معاشرہ بے حس ہو چکا ہے۔ ظلم کا معاشرہ کیسے رہ سکتا ہے؟ آنریبل سپریم کورٹ آف پاکستان کا یہ نومبر 2021 کا فیصلہ، جسے جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس فائز صاحب نے لکھا۔ دوستو ہماری حق کے لیے یہ تگوتاز جاری رہے گی۔ میرا یہ اپنی سوچ ہے، جو آپ اس سے اختلاف کر سکتے ہیں، کہ یہ جو سول پروسیجر کوڈ اور کرمنل پروسیجر کوڈ ہے 100 سال سے زائد ہو گیا اس کو چلتے ہوئے، انگریز کا دیا ہوا قانون، انہوں نے اپنے ملک میں اس کو ختم کر دیا ہے۔ اس کو ختم کیا جائے، نیا نظام لایا جائے، ایک سول جج کی بجائے اس کے ساتھ 2 جج اور بیٹھے ہوں، جیوری بیٹھی ہو۔ اب ایک سول جج جو ہے وہ اپنی مرضی سے جان چھڑانے کے لیے جو مرضی کر دے اور سائل کو وہ بھگتنا پڑتا ہے کئی سالوں تک۔ اس لیے ضرورت اس امر کی ہے کہ ہماری پارلیمنٹ، ہمارے ارباب اختیار قرآن کو سپریم لا تو کہتے ہیں، لیکن کیا اس سپریم لا کی امپلیمنٹیشن اس سول پروسیجر کوڈ کے ذریعے، اس کرمنل پروسیجر کوڈ کے ذریعے ہوگی؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ قرآن کی روح کے مطابق فیصلے کروانے کے لیے اس سسٹم کو چینج کرنا ہوگا۔ اللہ پاک ہم سب کا ہمیں ناصر ہو۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔